Assalamu alaikum, this is Anila Shahzad with Global in 5 minutes. Israel forces मस्जिद अक्सा पर अटैक कर रही हैं, मुस्तकिल 2 दिन हो गए और इससे पहले भी इनकी एग्रेशंस चलती ही रहती थी। इसी किस्म की गलत और बेहुदा हरकतें ये करते ही रहते थे, मगर इस दफ़ा तो उन्होंने बिल्कुल हद कर दी है कि 2 दिन हो गए और वो अपनी हरकत से बाज नहीं आ रहे। यहाँ पे मैं आपको डिफरेंट चैनल से कुछ क्लिप्स दिखा रही हूँ कि आप देख रहे हो कि ये मस्जिद है, अल्लाह का घर है। यहाँ पे लोग इबादत करने के लिए आए, पीसफुल लोग पीसफुली वहाँ बैठकर अल्लाह को याद करने के लिए आए। तो अल्लाह के घर इबादत गाहों के ऊपर इस तरह का एग्रेशन करना तो बिल्कुल भी किसी भी ह्यूमन राइट्स के कानून के तहत इसकी गुंजाइश नहीं है। लेकिन आप ये देख रहे हो कि ग्रेनेड्स के और वेपन से, गन्स के साथ और इस तरह से ये हमले किए जा रहे हैं और लोग यहाँ पे हरासा हो रहे हैं कि भाई किस तरह से मस्जिद के अंदर तुम लोग बम गिरा रहे हो और नौजवानों को पकड़ रहे हो और मार रहे हो, ये सब कुछ क्या हो रहा है। लोग फरियाद कर रहे हैं और इजरायली जो फोर्सेस हैं वो बिल्कुल बाज नहीं आ रही और आप ये देख रहे हो कि जगह जगह पर मस्जिद को शहीद किया जा रहा है और मतलब बिल्कुल इनह्यूमन। और ये आप देख रहे हो कि ये परसों के दिन शाम में ये 300-400 से ज्यादा जो नमाजियों को मस्जिद से गिरफ्तार किया गया है और उनको बंद कर दिया गया। और ये देखो आप, ये जो इजरायली पुलिस है ये इनको मस्जिद अक्सा से घसीट के बाहर फेंक रही है कि तुम लोग यहाँ से निकलो, क्योंकि अब हमारे जो ज्यूज हैं इन्होंने आकर यहाँ पर इबादत करनी है। तो दिस इज रियली रियली सो लाइक पेनफुल टू नो और पेनफुल टू मतलब सी के ये क्या हो रहा है कि ये जो डोम ऑफ द रॉक आपको दिखाई दे रहा है ये एक्चुअली मुसलमानों के जो कंपाउंड है जेरूसलम के अंदर, मस्जिद अक्सा के अंदर, उसका हिस्सा है। और ये जो यहूदियों के पास जो हिस्सा है वो दीवार के दूसरी तरफ है, जिस दीवार को आप दीवार गरिया भी कहते हैं और उसके आगे खड़े होकर वो रोते हैं और मतलब इबादतें करते हैं। तो लेकिन ये जो डोम ऑफ द रॉक है ये मुसलमानों के हिस्से में है और मुसलमानों की बहुत इससे तारीख वाबस्ता है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज पे गए थे तो इसी मस्जिद पे डोम ऑफ द रॉक में आकर उन्होंने तमाम अंबिया के साथ की इमामत करते हुए नमाज पढ़वाई थी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है मुसलमानों के लिए, उनको बहुत ही मुकद्दस जगह समझी जाती है। और आप देख रहे हो कि ये स्पेशली रमजान मुबारक में खास तौर पे इबादत का जो तमाम किया जाता है उस के तहत यहाँ पर ये लोग आते हैं और वैसे भी डेली। और ये आप देख रहे हो कि क्या हो रहा है, ये गाजा में जो लोग हैं जो कि गाजा अलग से है और वो किस तरह से वो अपने गुस्से और गुस्से का इजहार कर सकते हैं कि वो ये छोटे छोटे मिसाइल्स और इस तरह के कॉकटेल बॉम्ब्स फेंक के जो है वो अपने गुस्से का इजहार करते हैं। तो ये आप देख रहे हो एक और क्लिप है कि मस्जिद के अंदर ये घुसे में मतलब बिल्कुल बेईमाना तरीके से किस तरह से बंदूकें तान के मतलब फायर भी किए इन्होंने। लोग जो नमाजी हैं ये पिलर्स के पीछे छुपे हुए और इन दी एंड इन्होंने ये इनको गिरफ्तार किया, लाइनें बनवा के इनको पुलिस स्टेशन में लेकर गए। सो दिस इज ऑल दीज थिंग्स आर हैपनिंग राइट नाउ। ये 21वीं सदी है, ये ह्यूमन राइट्स की दौर है, ये यूनाइटेड नेशंस का दौर है। इसके अंदर जो है आप ये देख रहे हो कि किस तरह से मतलब बहुत ही अफसोस, बहुत ही दुख मुझे हो रहा है और तमाम मुसलमान दुनिया में इस वक्त दुख और गम का इजहार हो रहा है और मजम्मत हो रही है इस तरह की बेईमाना जो हरकतें हैं यहूदियों की। और आपको पता है कि 1 जनवरी से जब से नेतन्याहू की नई गवर्नमेंट की फॉर्मेशन हुई है तब से जो है, क्योंकि नेतन्याहू ने अपनी गवर्नमेंट बनाने के लिए बिल्कुल जो फार राइट एक्सट्रीमिस्ट कट्टर किस्म की यहूदी जो पार्टीज थी चंद इजराइल के अंदर, उनके साथ अलायंस बना करके ये हुकूमत अपनी बनाई है। और इसके नतीजे में आपको पता है कि आते साथ ही उसने इतनी गलत किस्म की हरकतें की। पहले उसने बोला कि जुडिशल रिफॉर्म्स में करूंगा जिससे मैं तमाम जो अदालत के जो फैसले हैं उनको हम कलअदम करार दे सकेंगे। उसके ऊपर यहूदियों ने 3 महीने से
پروٹیسٹ جاری رکھا ہوا ہے. اور اب وہ ختم ہوا اور کل پرسوں کی نیوز تھی کہ نیشنل گارڈ وہ بنانے لگے اسپیشل فورس جس سے وہ پیلسٹینینز کو مزید وہ کریں گے اوپریس کریں گے. اور اب آپ دیکھ رہے ہو کہ مسجد کے اندر گھس کر کے کس طریقے سے یہ مطلب میں آپ کیا کہوں درندہ گانا درندوں کی طرح سے یہ آتے ہیں درندوں کی طرح سے یہ بہیو کرتے ہیں اور مسلمانوں کو مستقل تکلیف پہنچاتے ہیں. سو دس از وٹ از ہیپننگ. یہ الجزیرہ کی ایک رپورٹ میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں. یہ انہوں نے آور ٹو آور جو ہے یہ رپورٹنگ کر رہے ہیں کہ ہر تھوڑی تھوڑی دیر بعد وہ بتا رہے ہیں کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں یہودی مسجد اقصیٰ کے اندر. 450 سے زیادہ انہوں نے لوگوں کو اریسٹ کیا اور ان کو بولا کہ 1 ویک جب ان کو چھوڑا بھی ہے آج کے دن ان کو چھوڑا ہے اور ان سے کہا کہ 1 ویک جو ہے آپ مسجد کے اندر انٹر نہیں ہو سکتے. کس اصول کے تحت کس یہ اس رمضان المبارک میں کیوں ان کو منع کیا جا رہا ہے. اور اس میں آپ دیکھو کہ انہوں نے بولے کہ 40 ایئرس سے جو کم لوگ ہیں وہ مسجد میں انٹر ہی نہیں ہو سکیں گے. یہ نیا رول اچانک کڑے کڑے انہوں نے بنا دیا. یعنی کہ نوجوان جو لوگ ہیں جو کہ عبادت کرنا چاہ رہے ہیں وہ اندر مسجد کے اندر آ ہی نہیں سکتے. سو اس قسم کی حرکتیں مطلب جس کو کہتے ہیں نا کہ بالکل غیرت ختم انسانیت سوز حرکتیں. Dozens of Israeli settlers entered the courtyard of Al-Aqsa Mosque under the protection of Israeli police on Thursday morning today. آج یہ انہوں نے مطلب پولیس کی پروٹیکشن میں وہ اسرائیلی سیٹلرز جو ہیں یہاں پہ انٹر ہو رہے ہیں. بھئی آپ کی جب دیوار کے اس طرف آپ کی مسجد ہے آپ وہاں جاؤ اور اپنی عبادت وہاں کرو. آپ نے کیوں یہاں پر آ کے پہلے جھگڑا کرنا ہے لوگوں کو مارنا ہے لوگوں کو ابیوز کرنا ہے گھسیٹنا ہے ان کے اوپر فائرنگ کرنی ہے اور پھر آپ نے آ کر کون سی یہاں پر عبادت کرنی ہے. تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے. بہت سے ممالک میں ریلیز اور وہ شروع ہے سلسلہ ریلیز کا اور پروٹیسٹ کا. اردوغان جو ہے ہمارے مطلب مسلم دنیا کے ایک بہت اسٹرانگ لیڈر انہوں نے بالکل اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کیا ہے کہ انہوں نے بولا کہ ساری مسلمان دنیا کی طرف سے ہم یہ مذمت کرتے ہیں کہ یہ کیا یہودی جو لوگ ہیں یہ کیا کر رہے ہیں اور ہم سب جو ہے مسلمان قوم جو کھڑی ہے فلسطینی بہن بھائیوں کے ساتھ. اور اسپیشلی میں یہ کہوں گی کہ پاکستان میں ایک طبقہ ہے جو لبرل قسم کا طبقہ ہے جو کہ اکثر بات کرتا رہتا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ ہمیں دوستی کر لینی چاہیے اسرائیل کے ساتھ ہمیں تعلقات سفارتی شروع کر دینے. ابھی پچھلے دنوں یہ ایشو چلا تھا کہ جی ٹریڈ شروع کر دیں ہم اسرائیل کے ساتھ ہمیں کیا ضرورت ہے ان کے ساتھ کوئی پنگا لینے کی. لیکن آپ یہ کیسے بول سکتے ہو کہ مسلمانوں کے ساتھ ڈیلی بیسس پہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. یہ ایک رپورٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. یہ فیبرری 28 سے 13 مارچ یعنی یہ 10 دنوں کے بیچ کی رپورٹ ہے اس سال کی. اور اس 10 دنوں کے اندر 14 فلسطینیوں کو مار دیا گیا. اس میں ایک بچہ بھی تھا. 55 ان کو انجر کیا گیا اور 30 کے اوپر لائیو ایمونیشن یعنی کہ بلٹس اور اس طرح کی چیزیں لائیو ایمونیشن سے ان کے اوپر حملہ کیا گیا. اور یہ جیریکو جنین نابلوس یعنی مختلف جگہوں پہ ویسٹ بینک کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو ہاؤ کین یو جسٹ فرگیٹ ہاؤ کین یو جسٹ سے کہ جی کچھ نہیں ہو رہا آپ اپنی سفارت ٹھیک کر لو ہمیں کیا فرق پڑتا ہے. یہ ایک بالکل یعنی کہ امورل قسم کا ایٹیچیوڈ ہے جس کو کچھ لوگ ہمارے ملک کے پاکستان کے اندر پورٹری کر رہے ہیں. لیکن ایک اچھی بات یہ ہے کہ پاکستانی جو وزیر اعظم ہے انہوں نے بھی مذمت کی اس چیز کی اور انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ فوری طور پہ اس طرح کی بے ایمانہ حرکتوں کو ختم کیا جائے اسرائیل کی جانب سے.